बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व ताला के लिए हैं। वही लायके हम्द व सना हैं और उन्हीं को तारीफ़ ज़ेबा है। दुरूद ब हुज़ूर सरवर कौनैन, वजह तख्लीक कायनात, फ़ख्र मौजूदात, अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा, उबैदा सलमानी, अबुल आलिया मुजाहिद, सदी और दीगर बहुत से असलाफ़ रहमतुल्लाहि अलैहिम ने फरमाया कि बनी इसराइल में एक मालदार शख्स था और वह काफ़ी बूढ़ा हो गया था और उसकी औलाद नहीं थी। अलबत्ता भतीजे थे, वो उसके मरने के ख्वाहिशमंद थे ताकि वो उसके माल के वारिस बने। इनमें से एक भतीजे ने इसको कत्ल करके एक चौराहे में फेंक दिया। अब जब सुबह हुई और लोगों में गुफ्तगू शुरू हुई तो उसका वही भतीजा मजलूम बनकर चीखो पुकार करता हुआ आया। तो लोगों ने कहा कि तुम लोग झगड़ा न करो, बल्कि अल्लाह ताला के नबी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाओ। तो वो इसका भतीजा ये मामला लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ कि जिसको ये इल्म हो कि मकतूल को किसने कत्ल किया है, वो हमें इसके बारे में बता दे। किसी के पास इसका इल्म न था कि मकतूल को किसने कत्ल किया। अब लोगों ने आपसे इल्तजा की कि अल्लाह ताला से इस बारे में मालूम करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस बारे में अल्लाह ताला से मालूम किया तो अल्लाह ने एक गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया। इसके जवाब में उन लोगों ने कहा कि क्या तुम हमसे मजाक कर रहे हो? उनका मकसद ये था कि एक मकतूल के कातिल मालूम करने के लिए गाय के ज़िबा करने का क्या ताल्लुक है। कहाँ मकतूल का मामला और कहाँ गाय ज़िबा करने का हुक्म। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं जाहिलों में से हो जाने से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, यानी वही कुछ कह रहा हूँ जो मेरी तरफ वही हुई है, या इसका मतलब मुराद ये है कि जिस बात की वजाहत मुझसे आप लोग चाहते हैं अल्लाह ने उसी के बारे में मुझे ये जवाब दिया है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा, उबैदा, मुजाहिद, अकरमा, कतादा, सदी अबुल आलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैहिम और इनके अलावा दूसरे अहले इल्म हज़रात का कहना है कि अगर वो किसी भी गाय को ज़िबा कर देते तो उनका मकसद हासिल हो जाता, लेकिन उन्होंने तशद्दुद से काम लिया तो उन पर सख्ती की गई। इस बारे में एक मरफू हदीस भी मरवी है, लेकिन इसकी सनद कमज़ोर है। इन लोगों ने गाय की सिफत, रंग और उम्र के बारे में पूछा तो उनको ऐसी गाय के ज़िबा करने का हुक्म दिया गया है जो बहुत कम पाई जाती है। इसकी मज़ीद तफसीर इब्ने कसीर में मौजूद है। बहरहाल उनको एक ऐसी गाय ज़िबा करने का हुक्म हुआ जो दरमियानी उम्र वाली हो, ना बहुत बूढ़ी ना छोटी उम्र वाली। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा और मुजाहिद, अबुल आलिया, अकरमा, हसन और कतादा रहमतुल्लाहि ताला अलैहिम व दीगर अहले इल्म हज़रात का यही कहना है कि फिर उन्होंने अपने ऊपर सख्ती करते हुए इसके रंग के बारे में पूछा कि गहरे जर्द रंग की हो, यानी कुछ सुर्खी माइल है कि इसे देखने वाले खुशी महसूस करें। ऐसा रंग भी आम नहीं मिलता था। उन्होंने मज़ीद तशद्दुद से काम लिया और कहा कि हमारे लिए अपने रब से दुआ कीजिए कि वो इसकी माहियत वाज़ेह करे, क्योंकि गाय हम पर मुश्तबे हो गई है और हम अगर अल्लाह ने चाहा तो रहनुमाई पा लें। इब्ने मरदुया और इब्ने अबी हातिम ने एक मरफू हदीस बयान की है कि अगर बनी इसराइल इंशाअल्लाह ना कहते तो उनको मतलूबा गाय ना मिल सकती, लेकिन इसकी सेहत महल्ले नज़र है। इरशाद बारी ताला है, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि खुदा ताला फरमाता है कि वो गाय काम में लगी हुई ना हो, ना तो ज़मीन में जोती गई हो और ना खेती को पानी देती हो, इसमें किसी तरह का दाग ना हो। कहने लगे, अब सब बातें तुमने दुरुस्त बता दी। गर्ज बड़ी मुश्किल से उन लोगों ने गाय को ज़िबा किया और वो ऐसा करने वाले नहीं। ये सिर्फ पहली सिफ्तों से भी ज़्यादा सख्त है। अब इनको एक ऐसी गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया गया जो काम में लगी हुई ना हो, हल चलाने और खेती सैराब करने का काम इससे ना लिया गया। कुरान मजीद फुरकान हमीद में बताए हुए अहकामात से मुराद ये थी कि एक आम रंग से मुख्तलिफ हो, इसके जिस्म पर कोई रंग ना हो, ऐब से सही सालिम हो। और जब अल्लाह ताला ने इस गाय को ख़ास सिफ़तों और खूबियों के साथ मशरूत कर दिया तो कहने लगे, अब तुमने सही सही बात बता दी। तो इसके मुतल्लिक भी ये बयान किया जाता है कि ऐसी सिफ़तों वाली गाय एक ऐसे शख्स के पास मिली जो अपने वालिदैन के साथ नेकी और एहसान करने वाला था। उन्होंने इसको गाय फ़रोख्त करने का कहा तो उसने इनकार कर दिया। उन्होंने उसकी कीमत काफ़ी बढ़ा दी, यहाँ तक कि सदी के कौल के मुताबिक
انہوں نے گائے کے وزن کے برابر سونا دینے کی پیشکش کر دی، لیکن پھر بھی اس نے انکار کر دیا۔ آخر کار انہوں نے گائے کے وزن سے 10 گنا زیادہ سونا دے کر اس کو خرید لیا۔ پھر انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے مطابق اس گائے کو ذبح کیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے ان کو حکم دیا کہ اس مقتول کو گائے کے کسی حصے کے ساتھ لگاؤ۔ بعض نے کہا کہ ان کو ساتھ لگانے کا حکم ہوا، بعض نے کہا کہ نرم ہڈی کے ساتھ ملی ہوئی ہڈی کے ساتھ لگانے کا حکم تھا، اور بعض کا کہنا ہے کہ دونوں شانوں کے درمیان والے گوشت کے ساتھ لگانے کا حکم تھا۔ جب انہوں نے مقتول کو گائے کے کچھ حصے کے ساتھ لگایا تو اللہ نے اس مقتول کو زندہ کر دیا اور وہ اپنی آنتوں کو کھینچتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس سے دریافت کیا کہ تجھے کس شخص نے قتل کیا؟ اس نے جواب دیا کہ میرے بھائی کے بیٹے نے مجھے قتل کیا۔ اتنی بات کہنے کے بعد وہ دوبارہ فوت ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اسی طرح اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم سمجھو۔ یعنی جس طرح اس نے تمہیں اس مقتول کو زندہ کر کے دکھایا ہے، اسی طرح وہ جب چاہے گا ایک ہی وقت میں تمام مردوں کو زندہ کر دے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر سورہ لقمان میں فرمایا کہ تمہیں پیدا کرنا اور تمہیں اٹھانا سب کچھ ایک ہی جان کی طرح ہے۔ اس پورے واقعے کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں کچھ یوں بیان کرتے ہیں، اور جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے فرمایا کہ خدا تم کو حکم دیتا ہے کہ ایک گائے ذبح کرو، وہ بولے تم ہمارے ساتھ ہنسی کرتے ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا کی پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ میں نادان بنوں۔ انہوں نے کہا کہ اپنے پروردگار سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں یہ بتائے کہ وہ گائے کس طرح کی ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ گائے نہ تو بوڑھی ہو نہ بچی، بلکہ ان کے درمیان یعنی جوان ہو، سو جیسا تم کو حکم دیا گیا ہے ویسا کرو۔ انہوں نے کہا کہ اپنے پروردگار سے دعا کیجئے کہ ہم کو یہ بھی بتا دے کہ وہ رنگ کی کیسی ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ پروردگار فرماتا ہے کہ اس کا رنگ گہرا زرد ہو کہ دیکھنے والوں کے دل کو خوش کر دیتا ہو۔ انہوں نے کہا کہ اپنے پروردگار سے پھر درخواست کیجئے کہ وہ تم کو بتا دے کہ وہ کس طرح کی ہو، کیونکہ بہت سی گائیں ایک دوسرے کے مشابہ معلوم ہوتی ہیں۔ پھر خدا نے چاہا تو ہمیں ٹھیک بات معلوم ہو جائے گی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہو کہ وہ گائے کام میں لگی ہوئی نہ ہو، نہ تو زمین میں جوتی گئی ہو اور نہ کھیتی کو پانی دیتی ہو، وہ تندرست اور بے داغ ہو۔ وہ کہنے لگے اب تم نے سب باتیں درست بتا دیں، اور جب تم نے ایک شخص کو قتل کیا تو اس میں باہم جھگڑنے لگے، لیکن جو بات تم چھپا رہے تھے اس کو اللہ تعالیٰ ظاہر کرنے والا تھا۔ تو ہم نے کہا کہ اس گائے کا کوئی سا ٹکڑا مقتول کو مارو، اس طرح اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے اور تم کو اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم سمجھو۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں یقیناً کچھ اضافہ ہوا ہوگا۔ آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جلد ہی آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ وما توفیقی الا باللہ وما علینا الا البلاغ المبین۔